تو इस महफिल में जब दिल लगाया और भीतर से, तो पाया कि निकाह मस्यार भी होता है। निकाह मस्यार कैसा होता है कि 1 लाख रुपए पर 1 महीना लड़की रहेगी, और सुबह किस वक्त कौन सा सूरज निकलेगा और शौहर छोड़ करके भाग जाएगा, पलटकर पूछना नहीं है, क्योंकि मस्यार निकाह में है कि तुम कहां भागे हो ये जानना नहीं है। तो मैं पूछना चाहती हूं कि अगर इस्लाम हमने रसूल का पैगाम है, अगर मुसलमान शांतिपूर्ण समुदाय है, तो चप्पल और पत्थर से मस्जिद अल्लाह का घर कैसे बचाते हो भैया? कैसे? 1947 से मुसलमानों ने अपने एक्टिविटी से, अपने बिहेवियर से ये लोगों को बताया है कि ये कोई अमन रसूल नहीं है, ये प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर तो नहीं है, ये औरंगजेब के ठरकजेब हैं, ये मुगल आजम के जाहिल आजम हैं। बस इतना ही है इनका परिचय, इसके अलावा इनका परिचय कुछ भी नहीं है। शिक्षा बोलो नहीं लेंगे, इंसान बनने बोलो नहीं बनेंगे, कुछ पढ़ने बोलो नहीं पढ़ेंगे, कुछ करने बोलो नहीं करेंगे, लेकिन रेप करने बोलो तुरंत करेंगे, लव जिहाद करने बोलो तुरंत करेंगे, बम गोली बारूद फेंकने बोलो तुरंत फेंकेंगे, आतंक मचाने बोलो तुरंत मचाएंगे। आखिर क्या है इस समुदाय में जो एक समुदाय पूरे दुनिया के सारे धर्म वालों को परेशान करके रखा है? आखिर क्या है राज उस आसमानी किताब का, उस अल कुरान का? राज क्या है जो मदरसों के अंदर छुप कर पढ़ाया जाता है, जो मजार के अंदर छुप कर करवाया जाता है, जो मस्जिदों के अंदर छुप कर सुनाया जाता है, जो घरों के अंदर तरबियत और तालीम में बताया जाता है? क्या है उसका राज? क्यों कहते हैं मुसलमान घर में अंदर ही जब बेटी छोटी सी होती है और बच्चा छोटा सा होता है, प्रसाद नहीं खाना हराम है, आप ही चले जाते हैं सवैयां खाने। हमें बताया जाता है प्रसाद नहीं खाना हराम है, हमें बताया जाता है मंदिर के सामने खड़े नहीं होना, अल्लाह नाराज हो जाएगा, हमें बताया जाता है कि हिंदुओं के घर का पानी ना पीना, अल्लाह नाराज हो जाएगा, हमें बताया जाता है कि अपने जीवन साथी के लिए हिंदुओं को कभी मत चुनना, नहीं तो घर से परिवार से बेदखल कर दी जाओगी। क्या है राज? उस राज को खोलना चाहिए। मैं जानती हूं कि सनातन धर्म के लोग जिस हिसाब से अपने रामायण, महाभारत, श्रीमद् भगवत गीता को पढ़ते हैं, उनके अंदर शांति होती है, उनके अंदर इंसानियत होती है, उनके अंदर माफी की तलबगारी होती है, मैं जानती हूं। लेकिन जिस गली जाना नहीं है उसका पता अब पूछना पड़ेगा, अपनी बेटियों को समझाना पड़ेगा कि कोई अब्दुल अच्छा नहीं है, अपनी बेटियों को बुझाना पड़ेगा कि शाहरुख खान ने गौरी खान से शादी तो की है, पर हर रेड़ी वाला, हर संतरे वाला, हर नींबू वाला, हर अचार वाला, हर पंचर वाला शाहरुख खान नहीं होता। तो लव जिहाद मत करो। बताना पड़ेगा, अल कुरान की आयतों को खोलकर बताना पड़ेगा कि तुम्हें बहलाना बेटी, तुम्हें फुसलाना बेटी, तुम्हें बहकाना बेटी, ये उनका इस्लाम है। वो अपने कर्तव्यों का पालन कर रहे हैं, क्योंकि एक हिंदू अगर इस्लाम में आ जाता है तो मुसलमान पुरुषों के लिए जन्नत में 72 वर्जिन हूरें फिक्स हो जाती हैं, जो 135 फुट की होती हैं, और ये 5 फुट 9 इंच और 6 इंच वाले टिंगू सीढ़ी लेकर जाएंगे उसके साथ अय्याशी करने के लिए। सोचिए, आपको क्या लगता है कि बुरहान वानी आतंकवादी क्यों बना? आपको क्या लगता है कि अजमल खसब अपनी ही छाती पे बम लगा करके गोलियां क्यों दागने लगा काफिरों को? आपको क्या लगा कि याकूब मेमन ने 93 का सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट क्यों किया? आपको क्या लगा कि यासीन मलिक ने कश्मीरी पंडितों का नरसंहार क्यों किया? 72 वर्जिन हूरों के लिए किया, 72 वर्जिन हूरों के लालच में किया। इस्लाम दुपट्टे से शुरू होता है, इस्लाम ब्लाउज पर खत्म होता है, इस्लाम बिंदी से शुरू होता है, इस्लाम बिस्तर पर खत्म हो जाता है। यही है इस्लाम की परिभाषा, यही है इस्लाम। अब लोग कहेंगे कि नाजिया इसका प्रूफ, चलें देते हैं प्रूफ। हमारे मुसलमान भारत के मजार परस्ती बहुत करते हैं, और रजाकार फौज का आखिरी सिपा सालार और पाकिस्तानी मुखबिर असदुद्दीन अवैसी को ऐसा लगता है कि अजमेर शरीफ पर हथौड़ा नहीं मारना चाहिए। उसको ऐसा लगता है कि भारत में जितने भी मजार हैं उस पर हथौड़ा अगर मारा गया और उसको तोड़ा गया
اور وہاں پر اگر کوئی ودیالے بنائے گئے یا وہاں پر کوئی اسکول بنایا گیا تو یہ تو اسلام کے خلاف ہو جائے گا. پر وہ آپ کو گمراہ کرتا ہے, وہ سنسد کے پٹل کو گمراہ کرتا ہے, وہ لوک سبھا کو گمراہ کرتا ہے, وہ یہاں کی سرکار کو گمراہ کرتا ہے, کیونکہ آپ نے ٹھانا تھا کہ جس گلی جانا نہیں ہے اس کا پتہ پوچھ کر کیا فائدہ, کیونکہ القرآن کہتا ہے کہ جو بھی مسلمان مزار پرستی کرتے ہیں وہ جنت کبھی نہیں جا سکتے. مزار پرستی is a complete unpardonable sin. جو لوگ ماتھا ٹیکتے ہیں مزار پر جا کر کے, جو لوگ چادر چڑھاتے ہیں مزار پر جا کر کے, جو لوگ پھول چڑھاتے ہیں مزار پر جا کر کے, جو لوگ دعائیں مانگتے ہیں مزار پر جا کر کے, جو لوگ منتیں مانگتے ہیں مزار پر جا کر کے, اللہ اور اس کے رسول اس سے ناراض ہو جاتے ہیں. اور قرآن کے التوبہ ورس 9.84 میں جب آپ جائیے گا تو آپ کو دکھے گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیغمبر سے کہہ رہے ہیں کہ ابو مرتہج جاؤ اور پیارے نبی کو کہو کہ جتنے بھی پکے قبرستان اور پکی مزاریں بنی ہوئی ہیں اس کو توڑا جائے, اس کو درہم برہم کیا جائے, اس کو ختم کیا جائے. اور تب سورہ توبہ میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کا حال بیان کیا اور کہا کہ دیکھو میں پکے قبرستان پر کھڑا بھی نہیں ہوتا, اور میری امت جو مجھے مانتی ہے, جو سنت رسول پر چلتی ہے, جو امت رسول پر چلتی ہے, وہ کبھی مزار نہیں جائے گی. تو اویسی ہے جھٹا لچا مکار آوارہ بےہودہ لفنگا, وہ گمراہ کرتا ہے اور کہتا ہے مزاروں پہ ہتھوڑا چلاؤ گے تو اسلام خطرے میں آ جائے گا. ارے نازیہ الہی خان مزاروں پہ ہتھوڑا چلا کر کے پیارے نبی کو خوش کرے گی, کیونکہ پیارے نبی نے کہا تھا کہ مزار پرستی گناہ ہے, اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا تھا کہ مزار پرستی گناہ ہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ کے فرشتوں نے کہا تھا کہ مزار پرستی گناہ ہے. اویسی کی باتوں میں کبھی بھی مسلمانوں کو بھی نہیں آنا چاہیے. بادشاہیت وہ ہٹانا نہیں چاہتا. اب آتے ہیں, ہندوؤں کو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو بت پرست ہے. بہت ساری آیتیں بتاؤں گی, بہت پیشنس سے سننا پڑے گا. ہندو تو بت پرست ہے. ہاں بالکل ہے. ہماری زبان میں اگر پکے اور کٹر اسلامک ایکسٹریمسٹ کی زبان میں پوچھا جائے آپ لوگ تو سب پیگن ہیں. پر بھاگیشالی ہوں میں کہ لاکھوں کے بھیڑ میں سرکشت ہوں, اور اپنی ایک بیٹی کو کسی ایک مسلمان کے حوالے کیجئے, سرکشت تو نہیں آئے گی, بالکل سرکشت نہیں آئے گی. کہا جاتا ہے کہ ہندو بت پرست ہیں, وہ بت کی پرستی کرتے ہیں. مٹی کا بنا ہوا ایک بت ہوتا ہے جس کو اپنا بھگوان مان لیتے ہیں. تو میں پوچھنا چاہتی ہوں اور میں بتانا چاہتی ہوں کہ بھائی ہم بھی تو بت پرست ہیں. ہر مسلمان بت پرست ہے. ہر مسلمان بت کے سامنے سجدہ کر چکا ہے, اور یہ دنیا بننے سے پہلے ہی سجدہ ہو چکا ہے. الف لام میم جو القرآن کا پہلا چیپٹر ہے, پہلا پارہ ہے, اس کے ورس 34, 35, 36, 37 میں جائیے گا, جہاں پر وَإِذَا قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, آدم علیہ السلام جس کو ہم انگریزی میں ایڈم اور ایو کہتے ہیں, آدم علیہ السلام کو مٹی کا بنا کر کے اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت میں فرشتوں کو کہا کہ آؤ اور جنت میں بیٹھے ہوئے سارے فرشتے اس مٹی کے پتلے پر سجدہ کرو. اور تب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مٹی کے پتلے کو میں روح ڈالی. تو پران پرتشٹھا تو ہوتا ہے اور اللہ روح ڈالتا ہے. بھاشا مطلب گڈ مارننگ بول دیا تو بہت برا ہو گیا, گڈ نائٹ بول دیا تو بہت برا ہو گیا, اور اگر یہ کہہ دیا شبہ خیر تو بہت اچھا ہو گیا. ایسے کیسے چلے گا؟ فیکٹ کا سامنا. اس کے بعد پھر میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ کیا ہے وہ ریزن جس کی وجہ سے صرف ایک مذہب والے اس پوری دنیا کو پریشان برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں. کیا ہے وہ ریزن؟ وہ ریزن ہے القرآن کی وہ 26 آیتیں. وہ 26 آیتیں جس پر 1986 میں کسی ایک ہندو نے یہ کوشش کی تھی سرووچ نیائے پالیکا اور کیلکٹا دا آنریبل کیلکٹا ہائی کورٹ میں PIL کرنے کی, پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کرنے کی, کہ 26 آیتوں پر کنفرنٹیشن ہونا چاہیے, ڈسکشن ہونا چاہیے, آلوچنا ہونی چاہیے, اور دنیا کو بتانا چاہیے کہ کیا ہے یہ 26 آیتیں اور کیوں یہ 26 آیتیں صرف مسلمان کو اور سنی مسلمان کو ہی بہترین بتاتی ہے, اور سارے دھرم والوں کو
गालियां परोसती हैं। क्या है वो 26 आयतें? मैं फरवरी में इस पर PIL करने जा रही हूं। इन 26 आयतों को मैं खोलने जा रही हूं। मैं जानती हूं कि मेरे ऊपर फिर से एसिड अटैक होगा। मैं जानती हूं कि मेरे बेटे को फिर से गाली मिलेगी। मैं जानती हूं कि मेरी मां को फिर से गाली परोसा जाएगा। मैं जानती हूं कि मेरे अब्बा पर फिर से पत्थर मारे जाएंगे। मैं जानती हूं कि फिर से मेरी साड़ी खोलने की कोशिश की जाएगी। मैं जानती हूं कि फिर से मुझे मृत्युओं का सामना करना पड़ेगा। लेकिन आप सबका आशीर्वाद, आप सबका साथ रहेगा तो ये 26 आयतों का रहस्य मैं जरूर खोलूंगी।